अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले इस वक्त का जो एक सियासी मंजरनामा है और ये वन आफ्टर अनदर जो चीज़ें अनफोल्ड होती जा रही हैं, जिस तरह हमने कल तज़किरा किया, गुज़िश्ता हफ़्ता इनफैक्ट ये रवा हफ़्ता कह लीजिए, जिसके हफ़्ते के आगाज़ के दिन ख़ास अहमियत के हामिल थे, जब हम अमरीकी सदारती इंतख़ाबात के नताइज और फिर उसके बाद होने वाली सूरत हाल और उसमें पाकिस्तान की आवाम बड़ी गहरी दिलचस्पी रख रहे थे और फिर एक जमात इस ख्वाहिश का इज़हार कर रही थी कि अब चीज़ें बिल्कुल बदलने वाली हैं और फिर मुख्तलिफ़ तारीख़ें हैं जो हम तक पहुँच रही हैं और उस जमात के हवाले से भी मुख्तलिफ़ उनके रहनुमा मुख्तलिफ़ बयानात दे रहे हैं। किसी का ये मानना कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता और हम कोई मुदाखलत नहीं चाहते, हम अपनी जद्दोजहद अपने तय जारी रखेंगे। किसी का ये कहना कि बानी पीटीआई बहुत खुश हैं ट्रंप साहब की विक्ट्री से, और फिर जुल्फ़ी बुखारी का यहाँ तक कहना कि वो लॉबिंग करेंगे, बाकायदा पहुँचेंगे उनकी टीम तक, उनके रिश्तेदारों तक और बात करेंगे इमरान खान साहब के साथ होने वाली ज़्यादतियों के हवाले से। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो अब अंडर डिस्कशन है, लेकिन 9 तारीख़ खासी अहमियत की हामिल और यकीनन वो तो इकबाल डे के हवाले से हम अब तक इसको मानते थे, लेकिन फिर आज की एक कॉल भी थी अगर हम सियासी मंजरनामे पर बात करें, और वो KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा पावर शो जिसको वो करार दे रहे हैं, और वो जलसा अपनी हुकूमत KPK में और अपने ही सूबे में वो एक जलसा कर रहे हैं और अब तक शेर आया की वो बात कर रहे हैं, और वो शेर अब कब आएगा, कब खान साहब आखिरी कॉल देंगे जो इनकलाब मुल्क में बर्पा कर देगी, इसके सभी मुंतज़िर हैं। लेकिन कभी वो मसलियत के तहत, कभी हालात के तहत और कभी किसी और वजह से अब तक वो कॉल दी नहीं जा रही। लेकिन इससे दिलचस्प बात यह कि ये तो उस एक जमात की कैफियत और सूरत हाल है जो कभी अमरीकी इंतखाबात में अपनी दिलचस्पी तलाश करते हैं। उनके कुछ लोग जो उनके पेड लोग सोशल मीडिया पर कैंपेन्स रन करते हैं, वो अपनी जगह पर सारा कर रहे हैं। दिलचस्प बात उससे ज़्यादा ये है कि हुकूमती हलकों में इस बारे में तशवीश पाई जाती है और इसको रिस्पॉन्ड किया जाता है। मुख्तलिफ़ टॉक शोज़ में उनके वज़रा इसको कहीं ना कहीं रिस्पॉन्ड करते हैं, मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर इसको रिस्पॉन्ड करते हैं, और क्यों रिस्पॉन्ड करते हैं इससे बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं। अगर तो ये इतनी नॉन सीरियस और गैर ज़रूरी बातें हैं तो रिस्पॉन्ड ना करें, लेकिन उसका रिस्पॉन्स देने से उन बातों की अहमियत और वैल्यू बड़ी हद तक बढ़ जाती है। अब उनकी नेक्स्ट कॉल क्या होगी, उसकी तारीख़ क्या होगी, वो नहीं कोई जानता, लेकिन आज रावलपिंडी में दफ़ा 144 नाफिज करना, फिर अहम मुकाम जो रावलपिंडी इस्लामाबाद का फैज़ाबाद का, वहाँ पर कंटेनर्स ले आना, रात को ट्रक्स को पकड़ना, अब ये किस तरफ इशारा करता है। एक तरफ बयानात ये कि आप करें जलसा खेलें आप KP में, तो फिर यहाँ पर तो कोई खौफ और मसला होना नहीं चाहिए, लेकिन वो बज़ाहिर हमें नज़र आता है, काउंटर नैरेटिव दिया जाता है, काउंटर किया जाता है बातों को, और इसके साथ साथ और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम होती हुई देख रहे हैं। और फिर ख़ुद अगर हम KPK की बात करें, जहाँ से इनकलाब ने सर उठाना है, वहाँ पर इनकलाब की कीमत जो CM KPK हैं उन्होंने अपने ही कारकुनान के लिए 1-1 हज़ार रुपया लगाई। वो वीडियो भी बहुत सारे लोगों ने देखी और उनके ख़िलाफ़ नारेबाजी की, और ये वो लोग थे जो इसी तहरीक जो चल रही है, जिसको ये तहरीक कह रहे हैं बानी PTI की, उसके लिए जेल गए थे और जेल से रिहा होकर वापस आए। घंटों इंतज़ार किया, 5 मिनट के लिए मिले CM साहब और हज़ार रुपया बांटा गया। कुछ वीडियोज़ हैं उनमें 100% क्लैरिटी यकीनन नहीं कही जा सकती, लेकिन इस तरह की चीज़ें भी रिपोर्ट हो रही हैं। तो ये एक पूरा का पूरा सियासी मंजरनामा है जो इस वक्त हमारे सामने है। मैं चाहूँगा कुछ बात हम इस पर करें, और इसके साथ साथ 2024 नवंबर का ये महीना जब ऑलमोस्ट 2024 इख्तिताम पज़ीर है, तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ये फरमा रहे हैं कि अब कशकोल नहीं, और ये कशकोल तोड़ने के वादे मुझे मेरे मेहमान जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में बताएंगे। मैं उन्हीं से जानना चाहूँगा कि ये कशकोल तोड़ने का प्रोग्राम कब से चला आ रहा है, और 2024 में भी फिर इस अज़्म का इआदा किया गया है कि अब जो है मैं कतर जाऊँ या कहीं और जाऊँ, मैं कशकोल की बात नहीं करूँगा, प्रोग्राम लेकर आऊँगा। और फिर वज़ीर ख़ज़ाना के बयानात, तो वो क्या होंगे, ये एक बड़ा सवाल है। मैं चाहूँगा इस पर भी हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ़ कराता चलूँ। प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं इसार राना साहब, सीनियर जर्नलिस्ट और एनलिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब आपके वक्त के लिए। नौशाद अली साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर तज्ज़िया कार हैं। वेलकम कहूँगा दोनों मौज़िज़ मेहमानों को। ज़ाहिद गुशकोरी साहब इज़ एक्सपेक्टेड टू जॉइन अस इन अ मिनट और सो। इसार राना साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, मैंने अपने इब्तदाइये में तो बड़ी हद तक जो सारी बात थी वो कर दी। अब आपकी राय यकीनन मैं इस सारे मामले में जानना चाहूँगा
کہ یہ ہو کیا رہا ہے. کیا ہر کوئی ہر سطح پر, میں کسی ایک جماعت پر تنقید نہیں کرنا چاہتا یا بات نہیں کرنا چاہتا, کیا ہر کوئی ہر سطح پر عوام کو بیوقوف بنا رہا ہے؟ وہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے. 1947 سے لے کے آج تک اگر تمام سیاسی جماعتوں نے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ایک کام کیا ہے اور ایک پیج پہ رہے ہیں, وہ صرف عوام کو بیوقوف بنا, اور وہ بڑی کامیابی سے اب بھی بنایا جا رہا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے اس سے کھٹا کیا ہے عوام کو بیوقوف بنا کے, سوائے اس کے کہ آپ کے جائیدادیں بڑھ گئیں, آپ کے اکاؤنٹس بڑھ گئے, اور کیا آپ نے لیا؟ پاکستان تیزی سے مزید تنزلی کا شکار ہے, اور ابھی پچھلے دنوں میں نے سنا تھا کہ مہنگائی سنگل ڈیجٹ پہ آ رہی ہے, اور آج پڑھا ہے کہ مہنگائی پہ محلے 2.5% بڑھی ہے, اور اشیاء ایسا کی 40 چیزیں ہیں جو ان کی قیمتیں بڑھی ہیں. تو عام آدمی تو بیچارہ وہیں کا وہیں کھڑا ہوا ہے. اور اب آپ دیکھ لیں کہ ٹرمپ کے آنے کے اوپر پاکستان میں جو رد عمل آیا پی ٹی آئی کی جانب سے بھی اور نون لیگ کی جانب سے, جی تو ایک بات غیر محسوس انداز میں ہم نے دیکھی کہ ہم انڈائریکٹلی یہ بات مانتے ہیں کہ امریکہ کا صدر جو ہے وہ ہمارے لیے بہت اہم ہے, وہ پی ٹی آئی ہو یا نون لیگ ہو. تو جب یہ تاثر بن جاتا ہے اور عام آدمی بھی یہ کہنے لگتا ہے کہ ٹرمپ آیا تھے عمران باہر آ جائے گا, تو وہ دراصل یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ سسٹم جو ہے, یہ ہمارے جو ریاست ہے, یہ ریاست بطور ریاست اپنی سرحدوں, جو اخلاقی سرحدیں ہیں, ان کی اس طرح محافظ نہیں ہے. کوئی بھی طاقتور, وہ شاہ سلمان ہو, وہ ٹرمپ ہو, یا خلیج کی ریاستوں کے کوئی سربراہ ہو, وہ جب چاہیں پاکستان میں مداخلت کر کے جو چاہے کر سکتے ہیں. اور ماضی میں میں رانا صاحب ایک میاں چیز آپ نواز سے شریف جاننا صاحب کو چاہوں گا. رانا صاحب یہ تو مطلب عجیب سما ہے نا, میں کیوں آج اس ایک مختصر سے سوال تک آ گیا ہوں, سب بیوقوف بنانے والی بات تک, کہ مطلب یہی امریکہ بہادر ہو, اس کو ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ کر ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر اور فین کلب بغلیں بجاتا پھرے, پھر اسی امریکہ کی مداخلت پر پوری قوم کو اس کے خلاف کھڑا کر دے کہ بڑی زیادتی ہو گئی, ہم کوئی غلام ہیں کہہ کے, اور پھر دلچسپ بات کہ پھر بغلیں بجاتا ہو کہ ٹرمپ آ گیا ہے, ساڈا لیڈر باہر آنے لگا ہے. واٹس ہیپننگ ان دا کنٹری؟ اب رانا صاحب ہو کیا رہا ہے, مجھے اگر سمجھا سکیں آپ تو. اس میں ارسلان دو چیزیں. ایک چیز تو یہ کہ جب ریاست کے اداروں پہ اور عدالتوں پہ یقین نہیں رہتا, تو پھر ان جو لوگ ہوتے ہیں جو ہرٹ ہوئے ہوتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ان سے طاقتور جو ہوگا نا وہ ہماری ہیلپ کرے گا. یہ تو ریاست کی خود ایک بہت بڑی کمزوری ہے کہ ماضی میں اس نے اگر وہ لوگوں کو نہ چھوڑتی, ایمل کانسی, یوسف رمزی, ہماری بہن ڈاکٹر عافیہ, ریمن ڈیوس, نواز شریف کا باہر جانا, یہ سب کچھ نہ ہوتا تو ہم بھی کہتے کہ نہیں ہم اپنی اس پہ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہوا. اب آ جائیں یہ کہ یہ جو لوگ بغلے بجا رہے ہیں, دیکھیں یہ ایک عرصے سے کنفیوژن چل رہی ہے کہ باہر جو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں بعد میں پتہ چلتا ہے کہ عمران خان کا یہ موقف نہیں ہے. عمران خان کے موقف کی صحیح ترجمانی ان کی بہن کرتی ہے جو ان سے مل کے آتی ہے, یہ پنجھوتا کرتا تھا جسے آپ نے جو نامعلوم لوگوں نے اغوا کر لیا اور آج تک پتہ نہیں یہ تو چلا سر, وہ یہ تو کروڑ دے رانا کے صاحب آئے. یہ تو آپ مانتے ہیں کہ صحیح ترجمانی وہ کرتا ہے. اب اتنے لوگ ہیں, اتنے چاہنے والے ہیں ان کے, ہر کوئی کسی کو لگتا ہے کہ علی امین گنڈا پور صحیح ترجمانی کرتے ہیں. اب تو وہ کے پی کی یونیورسٹیوں کے چانسلر بھی ہیں, بننے جا رہے ہیں. تو مطلب اب مجھے تو نظر آتا ہے کہ وہ صحیح ترجمانی کرتے ہیں. کسی کو علی محمد خان صاحب نظر آتے ہیں, کسی کو زلفی بخاری نظر آتے ہیں. میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں میں پہلے دن سے ایک رائے تھی اور میں ابھی بھی اس رائے پہ کھڑا ہوں کہ عمران خان کی اگر کوئی شخص سیاسی اپنے مفادات سے نکل کے ترجمانی کر سکتا ہے تو وہ ان کے فیملی ہے. اور علیمہ خان نے جتنا سخت بیان دیا, میرا خیال ہے پاکستان میں کسی نے نہیں دیا کہ ڈار وہ ٹرمپ ہمارا باپ لگتا ہے کہ ہم اس کی طرح منہ اٹھا کے دیکھیں. اور عمران خان نے بھی جو ٹویٹ کیا اس میں اس نے کہیں کوئی ایسی چیز نہیں کہی. باقی لوگ ہیں, پارٹی ہے, اس کے گرد جڑے ہوئے لوگ ہیں, وہ 10,000 نیریٹو بناتے ہیں, بناتے رہیں.
और हाँ, जुल्फी बुखारी की जहाँ तक बात है, बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ। जुल्फी बुखारी के ट्रंप के दामाद से ताल्लुकात हैं, तो वो अपना असर रसूख इस्तेमाल कर सकता है तो करे, लेकिन ये तो पाकिस्तानी रियासत को जवाब देना है कि हम किसी का दबाव कबूल नहीं करेंगे और हम अपने आईनो कानून के मुताबिक फैसला करेंगे। दैट्स इट। राइट जी, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जाने बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक। मैं ज़ाहिद गशकोरी साहब आपसे जानना चाहूँगा सिर्फ एक प्रिसाइज सी चीज़ और फिर आगे बढ़ते हैं। मुझे या बहुत सारे लोगों को ऐसे लग रहा है कि ट्रंप जो हैं वो इक़्तिदार में आए ही सिर्फ पाकिस्तान के हालात बेहतर करने और इमरान खान को जेल से निकालने और उनको इन प्लेस इन गवर्नमेंट करने के लिए हैं। ये तासुर बना दिया गया है। एक सुपर पावर के प्रेसिडेंट के पास बहुत सारे और काम है करने के लिए, बट एक अजीब मामला है कि हम यहीं पर फंसे हैं। मुझे ज़रा क्विकली इसको रिस्पॉन्ड कर दें, फिर मैं आगे आता हूँ जो इनका एहतजाज है और जो कॉल है और फिर उसने क्या ज़ोर पकड़ना है उस पर। एक तो आपका बहुत शुक्रिया जी, आपके पैनल में मेरा सलाम पहुँचे। मेरे ख्याल में ये एक तासुर तहरीक इंसाफ के लिए शायद बेहतर हो सकता है, क्योंकि जो इंफरादी ताल्लुकात हैं इमरान खान के मौजूदा जो कि हैं वो बेहतर हैं एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान में हुकूमत में बैठे हुए लोग उनके प्रेसिडेंट इलेक्ट ट्रंप के साथ। तो किसी हद तक एक उम्मीद बनती है उनकी तरफ से, क्योंकि ये पहले भी हमने देखा था। अगर मौजूदा जो हुकूमत है इनके जो ताल्लुकात ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से होंगे या इससे पहले थे, वो बिल्कुल लाउड एंड क्लियर नज़र आते हैं कि एक रियासत के साथ ताल्लुकात तो पॉलिसी लेवल के होते हैं, उसमें किसी की शायद वो ना हो, लेकिन इंडिविजुअल या इंफरादी हैसियत से इमरान खान का एक ताल्लुक उनसे है। अब वो कितना इसको अडॉप्ट करते हैं या पाकिस्तान पर प्रेशर बिल्ड करेंगे या किस तरीके से पीटीआई लॉबिंग करेगी वहाँ पर जिससे इनके लिए रास्ता हमवार हो, मुझे नहीं नज़र आता कि ऐसा हो पाएगा बहुत जल्द। राइट। लेकिन हो सकता है उससे पहले इसकी नौबत ही ना पड़े और तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं इमरान खान बाहर आ जाएं जेल से 2 महीने में आने वाले में। मैं गशकोरी साहब अब ज़रा इस पर आते हैं। चलें, ये तो एक अलहदा चीज़ है और डिस्कशन इस पर चली आ रही है, हो गई। अब उनका आज पावर शो केपीके में, फिर उसके बाद रावलपिंडी में दफ़ा 144, फैज़ाबाद में कंटेनर, कोई खौफ नहीं है, ख़तरा नहीं है। इनके बयानात ये हैं जलसा खेलें आप, केपी में खेलें, फिर डरते भी हैं। अगर वो ट्रंप की बात आए उसको काउंटर भी करते हैं। पहले से यहाँ पर भी दफ़ा 144 कंटेनर ये इंतज़ामात, फिर उनको कहते हैं मसल भी अपना दिखाओ ना, वो दिखा रहे हैं और ये डर भी रहे हैं। ये क्या माजरा है सर? देखिए, वो एक सियासी जमात है, हमें इस चीज़ को देखना चाहिए कि उन्होंने अपनी प्लानिंग जो है वो तब्दील की है। उनके लिए आने वाले 2 हफ्ते बड़े अहम हैं, क्योंकि 2 केसेस हैं जिसमें इमरान खान के फैसले आ सकते हैं। अगर उनको सज़ा नहीं होती वहाँ से, हम ऐसे सपोज कर लेते हैं आपकी प्रोग्राम की डिबेट के लिए कि उनको तोशा खाना 2 केस जो कि मंगल को फैसला आना है, अगर वो रिहाई उनको मिल जाती है तो इन जो जलसों का मोमेंटम है वो बढ़ा देंगे, क्योंकि तो आगे 190 मिलियन पाउंड के केस का फैसला आना है। तो वहाँ से भी अगर उनको रिलीफ मिल जाता है तो फिर तो इमरान खान अगले 3 महीने में जेल से बाहर होंगे। हो सकता है उनको ट्रंप की मॉरल सपोर्ट की ज़रूरत ही ना पड़े। और इस तरीके से बातचीत शायद अब बर्फ़ पिघलने लगी है, तो लगता है कि उनके लिए रिलीफ होगा आने वाले महीनों में। और वो भी अपनी पॉलिसी को इसलिए तब्दील कर रहे हैं कि ऐसा आप मोमेंटम बनाएं खैबर पख्तूनख्वा में और मुराद सईद को आप सामने लेके आएँ। आज के जलसे में हो सकता है कि वो ऐलान हो जाए और मुराद सईद आने वाले जलसों में आपको खैबर पख्तूनख्वा में, जिस तरह हमाद अज़हर आना शुरू हो गए थे पंजाब के जलसों में या खैबर पख्तूनख्वा में, वो भी आना शुरू हो जाए। लेकिन गशकोरी साहब, आप तो मेरे से ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि वो रूपोश हैं साहब जिनका आपने नाम लिया, और फिर मुख्तलिफ़ औकात में मुख्तलिफ़ कोशिशें और बाल बाच निकले मुख्तलिफ़ छापों से, वो उनकी गिरफ़्तारी अमल में नहीं आई। तो अगर वो सामने आएंगे तो फिर से पर्दा चले जाएंगे। अभी तो अपनी मर्ज़ी से हैं, फिर सबको पता होगा कहाँ गए हैं। ऐसा नहीं होगा क्या? नहीं, मेरे ख्याल में वो एक ट्रम्प कार्ड हैं पीटीआई के लिए भी। इमरान खान उसको आखिरी कार्ड के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं। उसकी फॉलोइंग खैबर पख्तूनख्वा जो कि स्ट्रांग होल्ड है, ब्लाइंड फॉलोइंग है, जो तहरीक इंसाफ के किसी भी
लीडर जो मौजूदा हैं, अगर आप देखें तो इसलिए वो एक आखिरी कार्ड होगा, उसके लिए डू और डाई की सिचुएशन होगी इमरान खान के लिए भी, पार्टी के लिए भी, और वो एक मोमेंटम बना सकते हैं जहां अपने फॉलोअर्स को इस्लामाबाद ला के खैबर पख्तूनख्वा से बिलखसूस, तो अब वो काबिल इस्तेमाल करते हैं इस कार्ड को, ये तो वक्त ही बताएगा। मुझे लगता है ये वक्त आ गया है और उनको इस चीज़ का एहसास हुआ है कि उनको सामने लाएं। और दूसरी तरफ राइट जाहिद साहब, बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। नौशाद साहब की जाने बढ़ूंगा। नौशाद साहब, आप कैसे देख रहे हैं, ये स्ट्रेटजी है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की KP में जलसा करना और फिर इंतज़ार करना, जिस तरह जाहिद साहब ने भी फरमाया, और देखेंगे कोई रिलीफ की तवक्को उनको है, और मुराद सईद साहब क्या उनका ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं, आखिरी पत्ता है उनके लिए, ये इसी तरह की इक्वेशन आप देख रहे हैं। बज़ाहिर ऑन द अदर हैंड एक बड़ी कन्फ्यूजन नज़र आती है हमें गवर्नमेंट इन प्लेस से भी, कि उनको भी नहीं पता। अगर हम PTI की सफ़ों में बात करें तो शायद कुछ लोग जानते हों, जिस तरह जाहिद साहब चूँकि इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और जानते हैं बहुत सारी चीज़ें, लेकिन तासुर ये नहीं मिल रहा हमें। आपकी क्या राय है इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसों की, तो यकीनन आईनी तौर पर और कानूनी तौर पर तो उन्हें यह हक हासिल है कि वो अपने जलसे जुलूस करें, जो भी वो कहना चाहते हैं उन जलसे जुलूसों में करें, जहाँ भी चाहते हैं वहाँ जलसा करें। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़रूरत से ज़्यादा जलसे करती है, रैलियाँ करती है और लोगों को इंगेज रखती है, और बाज़ औक़ात इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आता है। क्योंकि जब आप किसी को मोटिवेट करते हैं और लोगों को सड़कों पर लाते हैं, लाने के बाद अगर मतलूबा नताइज सामने ना आए तो फिर थोड़ी डिसहार्ट भी होती है आवाम। तो मेरी नज़र में बेहतर रास्ता वो है जिसके अंदर आप पहले ये बात तय करें कि क्या आपके मामला कहीं पर कहीं तय हो रहे हैं या नहीं हो रहे, फिर उसका मोमेंटम बनाया जाए। ये जो अभी इस वक्त की कोशिश है ना, जिस तरह वो लतीफ़ खोसा साहब कह रहे थे, आपको याद होगा कि वो चंद रोज पहले कह रहे थे जी बस जी ये इस हफ्ते, और फिर उससे पहले उन्होंने कहा था बस जी ये 4 दिन, फिर कुछ वकला हजरात भी आपने देखे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी मुख्तलिफ तारीखें देते हैं। अभी ये सब तारीखें दे रहे हैं, क्योंकि मेरी जो इतलात है, मेरी जब भी बात हुई है, जब मैं और आप बात कर रहे हैं, आज तो मेरी बात नहीं हुई, लेकिन 2-3 दिन पहले भी जो मेरी बात हुई थी, आखिरी बात जो हुई थी, उस वक्त तक इमरान खान साहब के मामले में एस्टैब्लिशमेंट में किसी किस्म की कोई लचक या किसी किस्म के कोई उनके जो मौक़िफ़ में तब्दीली मुझे नजर नहीं आई। जहां तक अच्छा, बात मतलब है, नौशाद साहब ये बड़ी आप खबर दे रहे हैं कि एक बड़ी सतह तक आपकी रोज़ाना की बुनियाद पे ऑलमोस्ट बात होती है। नहीं, यकीनन रोजाना तो नहीं कह सकते, लेकिन जब जब जरूरत महसूस होती है तो बात जरूर होती है, और जब होती है तो कुछ ना कुछ बात, चूंकि होती इसलिए है कि वहां से जो बात सामने आती है वो साबित भी होती है कि वो दुरुस्त है। तो अभी तक तो ये मामला ऐसे ही है। बाकी रही बात, देखिए अदालतों में मुकदमात मौजूद हैं, वो जस्टिफाई हो सकते हैं, नहीं हो सकते, वो उनका फैसला क्या आएगा, ये अदलिया फैसला करेंगी, जजेस फैसला करेंगे। लेकिन जो मामला जिस बुनियाद पर अटका हुआ है ना, वो बड़ा अहम है। सबसे अहम बात यह है कि क्या आप रियासत के खिलाफ बगावत की कार्रवाई करने के बाद सरवाइव कर सकते हैं या नहीं कर सकते। जो अभी तक मौक़िफ़ है वो ये है कि आप माफी मांगकर पब्लिकली, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, पब्लिकली माफी मांगकर अगर आप उस मामले से पीछे हट जाएं और आइंदा की यकीन दहानी कराएं कि ये आइंदा से ऐसा काम नहीं होगा, आप अपनी सियासी कुव्वत को या सियासी ताकत को रियासती इदारों के खिलाफ या रियासती जो चीजें हैं उनको नुकसान पहुंचाने में इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो फिर तो बात ठीक है, फिर तो बात आगे बढ़ सकती है। लेकिन अगर ये नहीं है तो फिर शायद बात आगे अभी फिलहाल बढ़ती हुई मुझे नजर नहीं आ रही। यकीनन डूबते को तिनके का सहारा होता है। ये मैं जिस तरह मैंने आपसे कहा कि ये जो मामला है कि अपने वर्कर्स को चार्ज रखने के लिए जरूरी है कि ये कहा जाए कि जो इमरान खान साहब हैं वो इतने दिन में बाहर आ रहे हैं, अगले हफ्ते आ जाएंगे, महीने बाद आ जाएंगे, इन बातों को होते हुए कई माह गुजर चुके हैं। इसी तरह से ट्रंप वाला मामला है कि ट्रंप साहब जो है वो हुकूमत में आएंगे तो उनके साथ एक चीज जोड़ दी गई है, वो लग ऐसे रहा है जैसे ट्रंप अमेरिका के नहीं पाकिस्तान के सदर बने हैं, जो वो आएंगे और यहाँ को आम माफी का ऐलान करेंगे तो इमरान खान साहब आ जाएंगे। ये सारा नैरेटिव बिल्डिंग जो है इसका मकसद ये होता है कि अपने वर्कर्स को चार्ज रखा जाए, वो वर्कर्स जो मायूस हो रहे हैं उनमें थोड़ी एनर्जी बहाल रहे और उन्हें ये उम्मीद रहे कि इमरान खान साहब जल्द बाहर आ रहे हैं, इसलिए हमें अपनी सफ़ों को दुरुस्त रखना है। नौशाद साहब, आपको ये ज़रूर आपकी भी नज़र से गुजरा होगा कि जिस अमेरिका की ग़ुलामी हमें नामंजूर थी, आज इनके जलसे में उसके झंडे लहराए गए हैं।
انہیں کے کارکنان کی طرف سے، اور پھر کچھ لوگ گرفتار بھی ہوئے ہیں. بس نہ پہلے جو کچھ ہو رہا تھا آپ کو یاد ہوگا جب ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگا تھا تب بھی ہمیں پتا تھا یہ کیا جا رہا ہے. آپ کو معلوم ہے اس بات کا کہ انہوں نے امریکہ کے اوپر جب یہ ڈالا اس کے بعد وہ خود اس سے یو ٹرن لے گئے. آن ریکارڈ عمران خان صاحب نے اس سے یو ٹرن لے لیا. جب لے لیا تو آج بھی جو کچھ ہو رہا ہے اس سے بھی یو ٹرن لے لیا جائے گا. اصل میں ہمارے ہاں جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے نا صرف بیانات کی حد تک محدود رہتے ہیں. جو فیکٹس ہوتے ہیں یا ہیپننگز ہیں ان کو زیر غور نہیں لاتے, جس کے نقصان یہ ہے کہ وہ نیریٹیوز میں بہ جاتے ہیں. اب یہ نیریٹو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اپنے عوام کو چارج رکھا جائے. جیسے مثال کے طور پہ ثوابی جلسے سے پہلے یہ بات کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جو کم از کم پشاور کی حد تک کے لوگ ہیں, جو آپ کو پتہ ہے ابھی گشکوری صاحب نے فرمایا کہ وہ بلائنڈ فیتھ رکھتے ہیں یا بلائنڈ فالوئنگ ہے, تو وہ کم از کم ڈس ہارٹ ہو کے گھر نہیں بیٹھے گی, وہ پھر ایک دفعہ چارج ہو جائے گی اور ثوابی جلسے کو بہترین بنانے کی کوشش کریں گے. یقیناً رائٹ. نوشاد صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. جی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ایک بریک کی جانے پڑیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. میں سار رانا صاحب سے شروع کروں گا. رانا صاحب, میں طالب علم ہوں تاریخ کا, آپ نے بہت ساری چیزیں ظاہر ہے سامنے دیکھی ہیں اپنی آنکھوں سے. یہ کشکول کب سے توڑ رہے ہیں ہم, اور کتنے وزراء اعظم اس کو توڑنے کے دعوے دار؟ کشکول کی اب ضرورت نہیں رہی نا, اب دور بدل گیا یار. ہم جدید دور کے ساتھ چل رہے ہیں. اب تو بھارت میں تو فقیروں کے پاس وہ مشین آ گئی ہے جس کے اوپر وہ کہتے ہیں پیسے نہیں ہے تو آپ اس نمبر پہ مجھے پیسے بھیج دیں, کارڈ سویپ کر دیں, وہ مشینیں ملے گی. ہاں سویپ کر دیں. تو اب وہ کشکول ویسے بھی جتنا ہماری بھیک ہے اور ہماری بھوک ہے, وہ ایک کشکول میں تو پوری بھی نہیں ہو سکتی. وہ اگر ہم کشکول میں اپنے مسائل کا حل کے لیے کوئی کشکول بنائے تو میرا خیال ہے کم از کم بر اعظم ایشیا جتنا بڑا تو بننا چاہیے, تاکہ اس میں اتنے پیسے آ سکیں کہ ہمارے مسائل حل ہو سکیں. آپ لطیفہ دیکھ لیں نا کہ اس ٹائم جب لاہور اور پنجاب بدترین اسموک کا شکار ہے, کمزور لوگ مر رہے ہیں, ہاسپٹل میں تعداد بڑھ رہی ہے, چھوٹے بچوں میں بیماریاں بڑھ رہی ہیں, ایون جوان لوگ جو ہیں وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. تو ہماری تقدیر کے ٹھیکیدار صاحبہ جو ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب, وہ جنیوا کے اندر سوئٹزرلینڈ کی پرفضا ماحول کے اندر اپنے والد کے ساتھ چہل قدمی کر رہی ہیں. انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے اس بات کی کہ ان کی عوام پیچھے کیا مر رہی ہے یا نہیں مر رہی. اور مجھے آج تک نہیں پتہ چلا کہ جنیوا میں بھی کوئی ہاسپٹل ہے جو گلے کا علاج کرتا ہے. میں نے گوگل پہ بھی دیکھا ہے. تو یہ کشکول توڑ دینا, کشکول جوڑ دینا, یہ ابھی ریسنٹلی تو آپ شہزادہ صاحب ایم بی ایس کے پاس تھے, 60 کروڑ کا اضافہ کروا کے آئے, اور وہ پچھلے 3-4 سال سے اب ہم یہی سنا رہے تھے کہ خلیج سے پتہ نہیں کوئی 100 ارب مائیں گے. نوشاد صاحب کی جس سے بات ہوتی ہے یہ نہیں بتائیں گے. میری بھی ایک سورس ہے جس سے میں روز بات کرتا ہوں. سورس تو ہم پوچھیں گے ہی نہیں, بتا دوں گا. اچھا آپ بتا دیں گے مجھے, اگر آپ پوچھیں گے نا. ہاں بالکل, آپ مجھے پوچھیں میں بتا دوں گا. بتائیں بسم اللہ. میں تو نہیں چھپاؤں گا. میں تو روزانہ نوشاد صاحب سے جا کے بہت ساری انفارمیشن لے کے آتا ہوں اور معلومات لے کے آتا ہوں. تو نوشاد صاحب نے مجھے ایک دفعہ بتایا تھا کہ تقریباً گیم چینجر شروع ہو گئی ہے اور کوئی 100 ارب ڈالر جو ہے نا وہ آنے والے ہیں. یہ کوئی 2 مہینے 1 سال پہلے کی بات ہے. تو یہ کشکول توڑنا, یہ فیشن. شہباز شریف صاحب کے تو ورث ویسے ہی ختم ہو گئی ہے. انہوں نے تو کپڑے بیچ کے آٹا بھی لینا تھا. انہوں نے تو مینار پاکستان میں بیٹھے تھے, لوڈ شیڈنگ کے خاتمے تک نہ اٹھنے کا بھی اعلان کیا تھا. تو وہ ایک نان سیریس کریکٹر کے طور پہ اب سامنے آ گئے. ان کی ورث اتنی ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے 9 مئی کے پیچھے کھڑے ہو جائیں, یا آرمی چیف جو ہیں جو اب کام کرتے ہیں وہ شہباز شریف اپنے کھاتے میں لے لیں. اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. زاہد بھائی, اس وقت جو وزیر اعظم نے ایک نیا عزم دہرایا ہے, وہ سعودیہ قطر کو کہا ہے کہ آپ نے ہمیشہ مدد میری کی, پاکستان کی مدد کی یعنی کہ, لیکن اب کشکول نہیں پروگرام لے کر آؤں گا. پھر وزیر خزانہ کے بیانات ہیں. اور ایز اے میٹر آف فیکٹ دا ریئل چیلنج فار دا کنٹری رائٹ ناؤ اور فرام لاسٹ فیو ایئرز اور پرابلی سنس اٹس کریشن از پاکستانز اکانومی. اور کشکول توڑنے کے دعوے اور وعدے بھی بہت ہیں. کیسے دیکھیں گے آپ ان کے اس سٹیٹمنٹ کو, یا جو وزیر خزانہ آپ باتیں کر رہے ہیں وہی روایتی سٹیٹمنٹس ہیں, یا کچھ واقعی ہو بھی رہا ہے, کچھ انڈیکیٹرز پازیٹیو بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں, تو کچھ بہتری کی امید رکھ سکتے ہیں ہم, یا محض بیان بازی ہے جس کے گرد ہم گھوم رہے ہیں؟ جی نہیں, میں نہیں دیکھتا کہ کوئی پرانا سلسلہ ختم ہوگا. یہ اس اسٹیج پہ تو یہی لگتا ہے کہ
مزید معاشی حالات جو ہیں وہ اگرچہ ہمیں اسٹاک ایکسچینج نظر آتا ہے کہ وہ ایک 93,000 کی حد عبور کر گیا ہے، لیکن گراؤنڈ پہ کیا نظر آتا ہے؟ ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. آپ ایک کمپیریٹو دیکھ لیں چنے کی دال کا، جو کہ غریب ترین آدمی کی ایکسس میں ہوتی تھی، وہ پچھلے 2 مہینے میں 220 روپے پر کے جی مہنگی ہوئی ہے. اگر آپ دال ماش کو دیکھ لیں وہ 600 روپے سے اوپر چلی گئی ہے. آپ کا انڈیکس بہتر ہو رہا ہے. عوام کے لیے ہر چیز تو مہنگی ہو رہی ہے. ایک اسٹیج پہ رکی تھی، ایک ہوپ پیدا ہوئی تھی کہ رکی ہے، لیکن پچھلے 2 ہفتے کی آپ اعداد و شمار اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ تو مزید مہنگی ہو رہی ہے، کیونکہ حکومت کی جو پچھلے 9 مہینے کی اگر مجموعی طور پر دیکھیں تو 2.5 سال کی جو کوشش ہے وہ تو تحریک انصاف کو نیچا دکھانے کے لیے تھی، اور حکومت نے کسی حد تک ابھی پچھلے 2 ہفتوں میں کامیابی حاصل کر لی. ایک تو انہوں نے آئینی ترمیم پاس کر لی، ججز کو انہوں نے تنخواہیں ان کی ڈبل ٹرپل کر دی اور 27 لاکھ تک پہنچ گئیں. اور اس کے علاوہ وہ چاہتے تھے اپنی مرضی کے ججز بینچ کے سربراہ ان کے بن گئے. اب حکومت کو کیا چاہیے؟ صحافیوں کو انہوں نے 3200 پلاٹ کا اعلان دینے کا کر دیا، اور تو جو چاہیے تھا حکومت کو وہ تو 2.5 سال کے عرصے بعد ان کو وہ مل گیا ہے. اب دیکھنا ہے عوام کو یا عوام کے لیے انہوں نے کیا کرنا ہے. انہوں نے تو اپوزیشن کو نیچا دکھانا تھا، وہ تو ٹھیک ہے، اٹ میک سینس. وہ سیاسی طور پر انہوں نے ہوکر گروپ ایک مائی وے یا دا ہائی وے والی سچویشن تھی. ابھی بھی لوگ غائب ہیں، میرے علاقے کے ایم این ایز ہیں وہ غائب ہیں، چھپے ہوئے ہیں. ان میں فارورڈ بلاک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پرماننٹلی فگر چاہیے جو کہ ایک اور آئینی ترمیم کے لیے درکار ہے. تو عوام کے لیے کیا کیا ہے؟ میرا نہیں خیال. عوام میں تو 2.5 سال سے کوئی خاص ان کو ریلیف نہیں ملا. بجلی کا ریلیف جب آپ جنوری دسمبر ان مہینوں میں سردیوں میں جب کوئی بجلی استعمال ہی نہیں کرتا، بجلی کا استعمال ہی کم ہو گیا. 8% اس سال بجلی کا استعمال کم ہوا ہے پاکستان میں. اور جو سولر ہے، ٹیکنالوجی ہے، ہمیشہ عوام کو پوری دنیا میں انکریج کیا جاتا ہے اور سبسڈی دی جاتی ہے کہ جدید. لیکن سر وہ آپ نے شرائط بھی دیکھی ہوں گی نا کہ کس طرح کی شرائط رکھی ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی ریلیف ہوگا عوام کے لیے بھی، جو کہ فوکس ہونا چاہیے عوام کا. تو اس لیے مشکل ہو جائے گا. مجھے تو مڈ ٹرم کی طرف. بالکل صحیح سر. میں نوشاد صاحب کی جانب بڑھوں گا، ذرا ان کی بھی رائے لے لوں. نوشاد صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ ملک احتیاط سے نہیں ٹیکسوں سے چلتے ہیں. Is it a new information for you or for all of us? نہیں، میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی نئی انفارمیشن ہے. یہ تو اٹس لائک اے یونیورسل ٹروتھ. 2 باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. ایک پہلی بات تو میں تصحیح کر دوں، رانا صاحب نے یہ بات مجھے کہی کہ میں نے شاید پی ڈی ایم کے دور میں رانا صاحب سے میری اس معاملے میں ڈسکشن ہوئی تھی، اور شاید ہو سکتا ہے کہ میرے کہنے میں اور ان کے سننے میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی، جس کی وجہ سے انہیں یہ لگا کہ $100 بلین آ رہے ہیں. میں نے یہ نہیں کہا تھا. میں نے کہا تھا $100 بلین آپ کو چاہیے سرمایہ کاری کے لیے، کیونکہ اگر آپ $100 بلین اس کے اندر انجیکٹ نہیں کریں گے اپنی معیشت میں، تو آپ کی معیشت کا والیوم اور حجم وہ نہیں بنے گا جس سے آپ اپنے جو قرض آپ نے اس وقت جن کی ادائیگیاں کرنی ہیں ان کو بیلنس آؤٹ کر سکیں، یعنی ان میں توازن قائم کر سکیں اپنی ادائیگیاں اور اس کے اندر انکم کے اندر. مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے میری جو ان کی اس سے متعلق ڈسکشن تھی، یہ یقیناً میں نے ضرور کہا تھا کہ وہ ڈالر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور زیادہ فوکس اس چیز پہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ڈالر پاکستان لائے جا سکے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ کشکول ہم نے توڑا نہیں ہے. کشکول اصل میں ہمارا کشکول توڑ دیا ہے جو ہمارے ڈونرز تھے انہوں نے. ہمیں سعودی عرب نے انکار کر دیا کہ جی ہم اپنے ٹیکس پیئر کا پیسہ آپ کو اب امداد کی صورت میں نہیں دے سکتے. رائٹ. یہ گوری صاحب بھی بیٹھے ہیں، رانا صاحب بھی بیٹھے ہیں، باقی تمام جگہوں سے بھی ہمیں اسی طرح کا جواب ملا تھا. اسی لیے ہمارا جو ریاست کا نیریٹو یا حکومت کا نیریٹو تھا وہ یہ بن گیا کہ جی ہم اب امداد کے لیے نہیں مانگ رہے، ہم تو تجارت اور کاروبار کے لیے مانگ رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے، آج صبح آپ کو پتا کوئٹہ میں دھماکہ ہوا ہے، ویری انفارچونیٹ انسیڈنٹ. معصوم لوگ جو ہے وہ شہید ہو گئے. ان ممالک میں جن میں لا اینڈ آرڈر نہ ہو، جن میں قانون کی بالادستی نہ ہو،
جہاں یہ ابھی جو سچویشن اس سے پہلے بتا رہے تھے گشکوری صاحب، جو حالات بتا رہے تھے کہ حکومت نے اپنے اپنی پوزیشنز جسے کہہ رہے نا کہ کنٹرول حاصل کرنے کے لیے انہوں نے آئینی ترمیم بھی کر لی، ججز کی تنخواہیں بھی بڑھا دیں، اور آخر کار وہ جو ان کی ریکوائرمنٹ تھی فی الحال کی اس کو انہوں نے پورا کیا. اور جو 27ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے جس کے لیے یہ فارورڈ بلاک بننا ہے یا بنایا جانا ہے، اس کی بات جب اس طریقے سے آپ معاملات کو چلا رہے ہوں گے، جب اس طرح سے آپ حکومتیں کرتے چلے جائیں گے، تو جو غلطیاں اس سے قبل سرزد ہوتی رہیں ان کا خمیازہ آج ہم بھگت رہے ہیں، تو جو غلطیاں آج سرزد ہو رہی ہیں ان کا خمیازہ ہمیں مستقبل میں رائٹ. بھگتنا نوشاد ہے. صاحب بالکل یور یہ پوائنٹ جو ویل ٹیکن. سچویشن آئی ایم ہے ایکسیڈنگ دی ٹائم لمٹ. تینوں ریسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے